अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज शुरू करेंगे तख्ती नंबर 22 मीम साकिन के कायदे। तो आज मीम साकिन के कायदे हैं। मीम साकिन के कुल 3 ही कायदे होते हैं जो इसी सफ़े पर आ जाएंगे, 3 के 3। तो जो पीछे पढ़ाया था नून साकिन के कायदे और ख़ास साथ में तनवीन के कायदे, यानी तनवीन और नून साकिन के कायदे। तो तनवीन और नून साकिन के 4 कायदे हैं, मीम साकिन के 3 कायदे हैं। इनको अच्छे तरीके से जहन में बिठाना है कि नून साकिन के 4 कायदे और मीम साकिन के 3। तो नून साकिन के कौन कौन से कायदे हमने पढ़े हैं पीछे? इजहार और इख्फा का, यानी 2 कायदे हमने पढ़े नून साकिन के, अभी 2 बाकी और हैं। तो मीम साकिन के जो 3 कायदे हैं वो इसी सफ़े पर आ जाएंगे। तो यहाँ पे गौर से देखना है कि जो मीम साकिन कहते हैं जिस पर जज़म होती है, तो मीम साकिन पर इजहार शफ़ी होता है एक कायदा, और मीम साकिन पर इख्फा शफ़ी होता है दूसरा कायदा। मीम साकिन पर इदगाम शफ़ी होता है ये तीसरा कायदा। यानी मीम साकिन के 3 कायदे हैं, इजहार शफ़ी, इख्फा शफ़ी, इदगाम शफ़ी। तो इजहार शफ़ी उस मीम पर होता है जिस मीम के बाद बा और मीम के अलावा कोई भी हर्फ आ जाए, यानी बा और मीम ना आए, बाकी कोई भी हर्फ आ जाए, तो उस मीम पर होता है इजहार शफ़ी। अब पढ़ते वक्त देखना इजहार शफ़ी वाली मीम को कैसे पढ़ते हैं। और मीम साकिन के बाद जब बा आती है, ऊपर क्या बताया, जब मीम साकिन के बाद बा और मीम ना आए फिर इजहार शफ़ी होता है। तो मीम साकिन के बाद अगर बा आती है तो मीम साकिन पर इख्फा शफ़ी होता है। और इसको इस तरीके से बताएंगे कि मीम साकिन के बाद बा आए तो गुन्ना के साथ इख्फा होगा, यही है इख्फा शफ़ी। तो पढ़ते वक्त ही देखना कि इख्फा शफ़ी वाली मीम को कैसे पढ़ते हैं, इजहार शफ़ी वाली मीम को कैसे पढ़ते हैं और इदगाम शफ़ी वाली मीम को कैसे पढ़ते हैं। तो मीम साकिन के बाद मीम मुशद्दद आए, मीम साकिन के बाद मीम आए तो मीम को मीम से मिलाकर गुन्ना के साथ पढ़ेंगे, तो इसको कहते हैं इदगाम शफ़ी। अब देखना यहाँ पे पढ़ते वक्त गौर से देखना किस तरीके से पढ़ेंगे। यहाँ पे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुम फीहा, हा मीम पेश हुम, फा या ज़ेर फी, हुम फी, हा अलिफ ज़बर हा, हुम फीहा। तो ये हुम इस तरीके से पढ़ना, यानी हम कहते ही अगला हरफ उसके साथ जल्दी से पढ़ लेना, यानी मीम पर कोई गुन्ना कोई इख्फा ना करना, सीधा हम पढ़ना। तो यही है इजहार शफ़ी। ये उस वक्त होता है जब इसके आगे बा और मीम ना हो, तब मीम को इस तरीके से पढ़ेंगे। हम फी हा, लकुम दीनुकुम, लाम ज़बरला, काफ मी पेशकुम, लकुम, दाल या ज़ेदी, लकुम दी, नून पेशनु, लकुम दीनु, काफ में पेशकुम, लकुम दीनुकुम। इसको हल्की सी आवाज़ में लकुम दीनुकुम, लकुम ऐसे नहीं, लकुम दीनुकुम, इसी को कहते हैं इजहार शफ़ी। और वो सामने वाला हर्फ देखते रहना, बा और मीम ना हो तो फिर इजहार शफ़ी होगा। लम यलबसू, लाम मीम ज़बर लम, या लाम ज़बर यल, लम यल, बा ज़बर बा, लम यल बा, सीन वाव पेश सू, लम यल बसू। अम लम तुंज़िरहुम, हमज़ा मीम ज़बर अम, लाम मीम ज़बर लम, अम लम, ता नून पेश तुं। यहाँ ता नून पेश तुं इख्फा हो रहा है, जो इख्फा में हमने समझा दिया था कि इख्फा किस नून पर होता है, हुरूफ इख्फा के अंदर। अम लम तुं, दाल रा ज़ेर ज़िर, अम लम तुंज़िर, हा मीम पेश हुम, अम लम तुंज़िरहुम, लहुम अजरुन, लाम ज़बरला, हा मीम पेश हुम, लहुम, हमज़ा जीम ज़बर अज, लहुम अज, रा दो पेश रुन, लहुम अजरुन। जीम का कायदा पीछे समझा दिया था, जिस जीम पर जज़म होती है उसको किस तरीके से पढ़ते हैं। तो यहाँ पे ऐसे पढ़ा लहुम अजरुन, तो यहाँ पे यानी कलकला होगा, और कलकला करते वक्त जीम की आवाज़ को ऊपर उठाना है, अजरुन, इस तरीके से। आगे आ रहा है इख्फा शफ़वी। इस मीम साकिन पर इख्फा शफ़वी होगा। किस पर होता है? जब मीम साकिन के बाद बा आती है
تو وہاں پر گنہ کے ساتھ اخفا ہوگا، خالی گنہ بھی نہیں ہوگا، ساتھ میں اخفا بھی ہوگا. ان حمزہ نون زیر ان، نون زبر نہ، ان را با زبر رب، با زبر با، ربا ہا میم پیش ہم، ربہم، با زیر بی ہا میم زیر ہم، بہم، ان ربہم بہم. اس طریقے سے ربہم، یہ میم پر اخفاء شفی ہو رہا ہے، اخفاء شفی یعنی غنہ اور اخفاء ہو رہا ہے اس پہ. ربہم بہم، ناک کے اندر آواز جو ہے، ناک کے اندر آواز جو گونج رہی ہے اسی کو غنہ اور اخفاء کہتے ہیں. اور یہاں پہ ایسے نہیں پڑھنا ہے. ترمیہم، ترا زبر تر، میم یا زیر می، ترمی ہا میم زیر ہم، ترمیہم بحجارتن، با زیر بی، حا زیر حی، بحی، جیم الف زبر جا، بحجا، را زبر را، بحجارہ، تا دو زیر تن، بحجارتن، وما ہم بمؤمنین، واو زبر وا، میم الف زبر ما، وما ہا میم پیش ہم، وما ہم، با زیر بی، میم حمزہ پیش مؤ، یہاں حمزہ واو کے اوپر ہے، حمزہ کو پڑھیں گے. وما ہم میم زیر می، وما ہم بمؤمن، نون یا زیر نی، نون زبر نا، وما ہم بمؤمنین، فبشرہم بعذاب، فا زبر فا، با شین زبر بش، فبش، شین را زیر شر، فبشر ہا میم پیش ہم، فبشرہم، با زیر بی، فبشرہم بی، عین زبر ع، دال الف زبر دا، بعذاب، با دو زیر بن، بعذاب، فبشرہم بعذاب. اب ادغام شفوی، ادغام شفوی میم ساکن کے بعد میم تشدید والی ہو یعنی میم مشدد ہو تو قاعدہ کیا بتائیں گے. میم ساکن کے بعد میم آئے تو میم کو میم سے ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے. یہاں خالی غنہ کریں گے، یہاں غنہ کے ساتھ اخفا بھی کیا تھا. الیکم، حمزہ زیر ای، لام یا زبر لئی، الی، کاف میم پیش کم. یہاں پہ ایک چیز غور کرنا ہے، جب ایک جزم والا ہو دوسرا تشدید والا ہو تو جو اس سے پہلے زبر زیر پیش والا ہو تو وہ زبر زیر پیش والا جزم والے حرف کے ساتھ نہیں ملائیں گے، وہ اگلے تشدید والے حرف کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. اس طریقے سے یعنی جزم والا جب حرف ہوتا ہے وہ بھی پچھلے حرف کے ساتھ ملا کر پڑھتے ہیں، لیکن اس وقت جب اس کے آگے کوئی حرف تشدید والا نہ ہو تو جزم والے حرف کو پڑھیں گے، لیکن جب اس کے آگے تشدید والا ہو تو تشدید والا حرف اس کے ساتھ ملائیں گے اور بیچ میں سے جزم والے کو چھوڑ دیں گے. حمزہ زیر ای، لام یا زبر لئی، کاف میم پیش کم، الیکم، میم را پیش مر، سین زبر سا، مرسا، لام واو پیش لو، نون زبر نا، الیکم مرسلون، لہم ما یشاؤون، لام زبر لا، ہا میم پیش ہم، ہا جو ہے تشدید والی میم کے ساتھ ملائیں گے، ہا میم پیش ہم، لہم میم الف زبر ما، لہم ما، یا زبر یا، لہم ما یا، شین الف ماد زبر شا، حمزہ واو پیش او، لہم ما یشاؤ، نون زبر نا، لہم ما یشاؤون، فی قلوبہم مرض، فا یا زیر فی، قاف پیش قو، فی قو، لام واو پیش لو، فی قلوب، با زیر بی، فی قلوبی، ہا میم زیر ہم، فی قلوبہم، میم زبر ما، فی قلوبہم، را زبر را، فی قلوبہم مرض، ضاد دو پیش زن، فی قلوبہم مرض، فہم معرضون، فا زبر فا، ہا میم پیش ہم، ہا اس میم کے ساتھ، فہم میم عین پیش مع، فہم را زیر ری، فہم معری، ضاد واو پیش زو، فہم معرضو،
نون زبر ن فہم معرضون۔ تو یہ تھے میم ساکن کے قاعدے۔ تو امید ہے آپ کو میم ساکن کے تینوں قاعدے اچھے طریقے سے یاد ہو گئے ہوں گے۔ تو اگلے سبق تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔